VCR खरीदते तो उसमें लिखा रहता है कि वीडियो कैसेट प्ले करने के लिए कैसेट डालो और प्ले का बटन दबाओ, रोकने के लिए स्टॉप का बटन दबाओ, फास्ट फॉरवर्ड के लिए FF बटन दबाओ। एक इंस्ट्रक्शन मैनुअल साथ में आती है। अगर आप मुझे इजाजत देंगे कि इंसान को मशीन कहने के लिए हमें यह मानना पड़ेगा कि सबसे कठिन, सबसे मुश्किल मशीन इंसान है, सबसे पेचीदा मशीन इंसान है, क्या इस मशीन के लिए कोई इंस्ट्रक्शन मैनुअल की जरूरत नहीं, कोई किताब की जरूरत नहीं? इस मशीन की किताब है अल्लाह का आखिरी कलाम कुरान मजीद। इस कुरान मजीद में लिखा हुआ है किस तरीके से इस मशीन की हिफाजत करना चाहिए, किस तरीके से इस मशीन को चलाना चाहिए, इस मशीन के लिए क्या क्या फायदे हैं। हर मशीन के साथ एक किताब आती है। इस मशीन इंसान की किताब है अल्लाह का आखिरी कलाम कुरान। और जब भी आप कोई मशीन खरीदते हैं, अगर आप जापानीज मशीन खरीदते हैं और जापानीज कैटलॉग आएगा, आप पढ़ नहीं सकते, आप क्या करते? आप बोलते दुकान वाले से हमें हिंदी कैटलॉग दीजिए, उर्दू कैटलॉग दीजिए तो क्या हम समझ सके। भले मैं जापानीज मशीन इस्तेमाल करता हूं, लेकिन मैं अंग्रेजी कैटलॉग लेता हूं साथ में, क्योंकि मैं जापानी नहीं समझता हूं। तो अगर आप अरबी कुरान मजीद नहीं समझ सकते तो कम से कम इस कुरान मजीद का तर्जुमा पढ़ो और समझो और इस मशीन को सही तरीके से इस्तेमाल करो। मैं एक मिसाल पेश करना चाहता हूं आपसे, एक चुटकुला, एक लतीफा। जब मोटर कार हिंदुस्तान में सबसे पहली बार आई थी तो लोगों को मोटर गाड़ी चलाने नहीं आता था, तो कंपनी क्या करती थी? मोटर गाड़ी के साथ ड्राइवर भी देती थी। लोग को गाड़ी चलाने नहीं आता है, खरीद के क्या करेंगी? तो कंपनी मोटर गाड़ी के साथ ड्राइवर भी देती थी। तो एक हैदराबाद के नवाब, बहुत अमीर, एक बार एक मोटर गाड़ी खरीदते हैं, तो उसके साथ में कंपनी उनको ड्राइवर भी देती है। तो एक सुबह नवाब साहब उठते हैं और ड्राइवर से कहते हैं, ड्राइवर मोटर गाड़ी तैयार करो, मुझे मेरी बेगम साहिबा को शॉपिंग के लिए लेके जाने का, शॉपिंग के लिए। तो ड्राइवर कहता है, नवाब साहब गाड़ी खराब हो गई। नवाब साहब तेज में आके कहते, गाड़ी कोई भी हालत में फौरन तैयार करो, मुझे मेरी बेगम साहिबा को शॉपिंग के लिए लेके जाने का है। तो ड्राइवर नवाब साहब से कहता है कि गाड़ी को सही करने के लिए मुझे जरूरत है 10 किलो घी की, असल घी, 20 किलो शहद, 30 लीटर दूध और 40 किलो चावल, वो भी बासमती चावल। तो नवाब साहब 10 किलो असल घी देते हैं, 20 किलो शहद देते हैं, 30 लीटर दूध देते हैं और 40 किलो चावल, बासमती चावल देते हैं। वो ड्राइवर सब चीज लेता है, अपनी बेगम साहिबा को दे देता है और 15 मिनट में गाड़ी फिर से अच्छी हो जाती है। मैं आपसे ये पूछना चाहता हूं, आज की तारीख में अगर आपका ड्राइवर कहेगा कि मुझे गाड़ी सही करने के लिए 10 किलो घी चाहिए, 20 किलो शहद चाहिए, 30 लीटर दूध चाहिए, 40 किलो बासमती चावल चाहिए, तो आप क्या करेंगे? क्या करेंगे? क्या करेंगे? हाँ, नहीं देंगे। क्या करेंगे? मारेंगे। कोई कहता है नहीं देंगे, कोई क्या पीटेंगे, कोई क्या लात मार के भगा देंगे। क्यों? भले हम गाड़ी रिपेयर करना नहीं जानते, लेकिन कम से कम इतना तो जानते हैं कि गाड़ी दूध से नहीं चलती, चावल से नहीं चलती, गाड़ी शहद से नहीं चलती। हम भले मैकेनिक नहीं है, लेकिन हमारे पास गाड़ी का कम से कम इतना इल्म तो है कि वो चावल से नहीं चलती, दूध से नहीं चलती, शहद से नहीं चलती, घी से नहीं चलती। इसी तरीके से अगर हर मुसलमान कुरान को कम से कम समझ के पढ़े, भले हम आलिम नहीं हैं, तो कोई भी मौलाना, कोई भी आलिम आपको घुमाएगा नहीं। आज के माहौल में आप देखते मुसलमान फिरकों में बटे हुए, ये आलिम वो कहता है, ये आलिम ये कहता है, ये आलिम वो कहता है, ये मौलाना ये कहता है। अगर हम मुसलमान कुरान मजीद को समझ के पढ़े तो कोई भी मौलाना आपको घुमाएगा नहीं, कोई भी मौलाना आपको गुमराह नहीं करेगा। ये आज मुसलमानों की हालत जो है, सब जगह मुसलमान पीटे जा रहे, क्योंकि हम कुरान मजीद समझ के नहीं पढ़ते। अगर हम कुरान मजीद समझ के पढ़े और इकट्ठा होंगे तो इंशाअल्लाह हम मुसलमानों के बीच कोई फिरका नहीं होगा।
اللہ تعالیٰ فرماتے سورہ عمران میں سورہ نمبر 3 آیت نمبر 103 میں وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا، آپ اللہ کی رسی کو مضبوطی سے پکڑیے اور آپس میں فرقے مت بنائیے. اللہ کی رسی کیا ہے؟ قرآن مجید. اللہ کی رسی ہے قرآن مجید اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح حدیث. اگر ہم قرآن مجید اور صحیح حدیث کو مضبوطی سے پکڑیں گے اور آپس میں فرقے نہیں بنائیں گے، انشاءاللہ ہم پھر سے دنیا کی اونچائی پہ پہنچیں گے انشاءاللہ. اور کئی لوگ ہیں جو یہ بھی کہتے ہیں کہ قرآن مجید کو عربی میں پڑھنا بالکل ضروری نہیں ہے، صرف ترجمہ پڑھو کافی ہے. یہ اس طرف جا رہے ہیں. ایک مسلمان اس طرف جا رہے جو قرآن مجید کو سمجھ کے پڑھو ہی مت، اور دوسرے طرف جو بہت ماڈرن مسلمان ہیں بولتے عربی میں پڑھ کے فائدہ کیا ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے سورہ نساء میں سورہ نمبر 4 آیت نمبر 171 لا تغلوا فی دینکم، آپ دین کے اندر جاستی مت کیجیے، مطلب دائرے کے باہر مت جائیے، دائرے میں رہیے. ڈو ناٹ کمٹ ایکسیسز. عربی پڑھنے کے بھی فائدے ہیں. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے سورہ عنکبوت میں سورہ نمبر 29 آیت نمبر 45 اللہ تعالیٰ فرماتے اتلو ما اوحی الیک من الکتاب، آپ پڑھو اس آیت کو جو اللہ تعالیٰ نے نازل کی اس کتاب میں. یعنی پڑھنا بھی عربی میں آپ کو فائدے پہنچائیں گا. اللہ کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں حدیث ترمذی کی حدیث نمبر 1003 جہاں اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ جو کوئی ایک حرف قرآن شریف کا پڑھتا ہے اسے 10 ثواب ہے. اللہ ایک حرف نہیں، الف ایک حرف ہے، لام ایک حرف ہے، ہاں ایک حرف ہے. اگر آپ اللہ کہیں گے تو آپ کو 30 ثواب ملیں گا. عربی قرآن پڑھنے کے بھی ثواب ہے، لیکن یہ 10 ثواب ہم اتنے غلطیاں کرتے ہیں، ہر روز اتنے گناہ کرتے ہیں کہ 10 ثواب کافی ہے ہمیں جنت لے کے جانے کے لیے؟ یہ 10 ثواب کافی ہے؟ ہمیں اور ثواب چاہیے. اگر آپ قرآن شریف پڑھیں گے اور سمجھیں گے اور عمل کریں گے تو سینکڑوں گنا زیادہ ثواب ملیں گے آپ پہ. حدیث میں آتا ہے ابن ماجہ کی چیپٹر نمبر 16 حدیث نمبر 219 جو اللہ کے رسول کہتے ہیں یا ابو در، تم اگر ایک آیت کو سمجھو گے وہ 100 رکعت نفل سے بہتر ہے. اللہ کے رسول فرماتے یا ابو در، تم اگر ایک قرآن کی آیت کو سمجھو گے وہ 100 رکعت صلاح نوافل صلاح سے بہتر ہے. اور ایک رکعت میں کم از کم سورہ فاتحہ تو پڑھنا چاہیے آپ کو، کم از کم 7 آیتیں ہیں. 100 رکعت میں کم از کم 700 آیتیں ہیں. تو اللہ کے رسول فرماتے ایک آیت کو سمجھ کے پڑھنا، سمجھنا 700 آیت کی تلاوت کرنے سے بہتر ہے. یعنی سمجھنا 700 گنا صرف تلاوت سے بہتر ہے. اللہ کے رسول فرماتے ابن ماجہ میں، اور یہ صحیح حدیث ہے. ہم لوگ سے پوچھتے ہیں قرآن شریف کیوں نازل کیا گیا؟ تو لوگ کہتے جب اوپننگ سرمنی ہوتی نا، اوپننگ سرمنی آفس کی، تو قرآن شریف پڑھنے کا. جب گھر کا افتتاح ہوتے تو قرآن شریف پڑھنے کا. جب کوئی مر گیا تو قرآن خوانی کرتے. تو قرآن شریف نازل کیا گیا تھا قرآن خوانی کے لیے. اور لوگ کرتے ختم قرآن، ختم قرآن 1 2 3 ختم قرآن کے رمضان میں 3 بار 4 بار 10 بار. الحمدللہ آپ کو ثواب ملے گا، انشاءاللہ ملے گا. لیکن اگر آپ رمضان میں 2 بار ختم قرآن کرتے ہیں، میری یہ رائے رہیں گی کہ ایک بار عربی میں پڑھو اور ایک بار ترجمہ پڑھو، وہ بہتر ہے. کم از کم سمجھ میں تو آئیں گا آپ کو. اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ اوپننگ سرمنی میں قرآن خوانی ہو یا افتتاح ہو گھر کا تو قرآن خوانی ہو، کوئی مر جاتا قرآن خوانی. میں کوئی قرآن کی آیت میں صحیح حدیث میں نہیں جانتا ہوں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم یا صحابہ کوئی مر جاتا تو قرآن پڑھتے تھے.
یا کوئی استدا کے لیے قرآن پڑھتے تھے. اگر آپ کو قرآن پڑھنے کا ہی ہے تو میں